बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दा मुक़दमा इब्न सलाह दा सफ़ा नंबर 47। अस्साबिअतु वम वइज़ा इंतहल अम्रु फ़ी मारिफ़ति सहीह इला मा ख़र्रजहुल अइम्मतु फ़ी तसानीफ़िहिम अल-काफ़िला बिबयानि ज़ालिका कमा सबक़ ज़िक्रुहु फ़ल-हाजतु मासतुन इला तंबीह अला अक़सामिही बिएतिबारि ज़ालिका। वमा अहम फ़ायदा दादा चकला दी सही पहचान पर सिलसिला की मामला दे हदीसुन ता और रसीदला इंतहल अम्रु फ़ी मारिफ़ति सहीह पर पहचान दे सही की दा मामला दे तवर से ला मा ख़र्रजहुल अइम्मतु ची दे अगे तखरीज अइम्मा अखपल अखपल पर किताबों के कड़े दे फ़ी तसानीफ़िहिम अल-काफ़िला लिहाजा दे अगे वजाहत जिम्मेदारी अदा कड़ी दलका कमा सबक़ ज़िक्रुहु ची अगे ज़िक्र चले नगोए के अगो अखपल दे वजाहत जिम्मेदारी अदा कड़ी दा लकमख के मंगा दे जिक्र कर दे नुदा वजना पदा का पहलू की यानी पदा किताबुन के जिस हदीस मुतालिक सेहत हुक्म पे एतबार सरा देगे पाकसाम ने तंबीह कबूल जरूरत शो नुफल हाजत मासतुन हाजत पेश शो तंबीह तरफ था अल्लाह अक़साम ही पे देगे अक़साम माने बेतबारी ज़ालिका दगे एतबार सरा यानी चुनांचे पदे के पहली किस्म अवल किस्म आगा सही हदीस थे देगे बुखारी और मुस्लिम द्वारू तखरीज करे नुफा अव्वलुहुमा पागे के अवल सही दे अखरजुल बुखारी और मुस्लिम जमीअन दा सही दे। द्वेम किस्म चले सहीहुन इनफरद बिहिल बुखारी अन मुस्लिम द्वेम किस्म आगा दे च आगा तन्हा बुखारी रिवायत कर दे मुस्लिम प्रेखे दे। द्वेम किस्म चले आगा दे आगा सही किस्म दे च आगा तन्हा मुस्लिम रिवायत कर दे यानी बुखारी को छोड़कर बुखारी प्रेखे दे। और राबि सलोरम चे सहीहुन अला शर्तिहिमा लम युखरिजा हो यानी हागा किस्म दे ची द्वारू दी शर्त मुताबिक दे सही दे लेकिन देगे तखरीज दे द्वारू न दे करे न बुखारी न मुस्लिम। पिंजम किस्म आगा दे ची सिर्फ बुखारी शर्त मुताबिक दे बुखारी देगे तखरीज न दे करे। शपगम किस्म आगा दे चागा मुताबिक दे मा मुस्लिम दी शराइत मुताबिक दे और मुस्लिम देगे तखरीज न दे करे। और वम किस्म कम दे लका यानी अस्साबु सहीहुन इंद गैरिहिमा वलैसा अला शर्त वाहिद मिनहुमा वम किस्म आगा दे ची बुखारी मुस्लिम न अलावा नूर पुनिस मानी सही दे और दी द्वारू की यानी यो शर्त मानी न दे लका नदी बारक यहाती उम्महात अक़सामिही व अलाहा अल-अव्वलु दादे हदीसुनो बुनियादी किस्म नदी उम्महात माना दादे हदीस सही हदीसुनो बुनियादी किस्म नदी और बदे के पहली किस्म च दे आगा टोल के आला दे अव्वल किस्म और दा हगा किस्म दे च बारह के मुहद्दिसीन ज़्यादातर सहीहुन मुत्तफ़क़ुन अलैहि वही सोते वही यानी वल्लज़ी यक़ूलु फ़ी अहलुल हदीस कसीरन सहीहुन मुत्तफ़क़ुन अलैहि युतलिक़ून ज़ालिका व यानून बिही इत्तिफ़ाक़ल बुखारी व मुस्लिम यानी मतलब से च दा खबर च सही मुत्तफ़क़ुन अलैहि वही और दा खबर यानी मुतलकन वही लका और दिन मराद बुखारी मुस्लिम इत्तिफ़ाक़ मुराद दे नबाजी हुई ची यानून भी इत्तिफ़ाक़ अल बुखारी मुस्लिम ला इत्तिफ़ाक़ुल उम्मती अलैहा और दे सर चे इत्तिफ़ाक़ च दे दी पूरा उम्मत मुराद न दे अलबत्ता दीना पदे मन खुद ब खुद पूरा उम्मत इत्तिफ़ाक़ लाजिमी की लक लाकिन इत्तिफ़ाक़ुल उम्मती अलैहि लाजिम मिन ज़ालिका का पखपला ज़िम्नन लाजिमी की व खासिन खासली की माहू सर देना यंदे सर इत्तिफ़ाक़ तहक़्क़ुक़ राजी दी बुखारी मुस्लिम मुत्तफ़क़ुन अलैहि हदीसु मान दी पूरी उम्मत इत्तिफ़ाक़ द कबूलियत तरफ ता राजी चाहू लास लास के दा अगस्ते दे लका मा इत्तफ़क़ा अलैहि बिल कबूली ज़िक्र चकला कबूल उक पदे द्वार माने गोया की उम्मत कबूलियत पक पखपर रा गए। हाफिज़ इब्न सलाह रहमहुल्लाह दे इबारत ना जो हदीस प कुतुब सिहाह के चकोली मौजूद शो और पदे पर सेहत माने तस्रीमा शिवी वी नो आगा दा जो सही पर अहादीस पर मरातिब के बयान करे दे और दे तक़सीम सबई वही खां तक़सीम सबई उम तक़सीम लिहाज सरदा यादीगी पदी तक़सीम के शुरू दे किस्म नदी अगयवदादी मखरजुल बुखारी व मुस्लिम ए मुत्तफ़क़ुन अलैहि दे मा इनफरद बिहिल बुखारी दे मा इनफरद बि मुस्लिम दे तीनों ता असल हुई दे दे वर्ता असल हुई
د دې نه بعد 3 قسمونه نور موجود دي هغه د هغه فرض دي هغه ما هو علی شرطهما چې دې دوه په شرط باندې ولم یخرجاه واحد تخریج یوم نه کړ منهما دوړنا دیم ما هو علی شرط البخاری فقط صحیح بخاری په شرط مطابق دی دا فرض دریم ما هو علی شرط مسلم فقط دا دریم شو اوم قسم چې د شیخین په شرط باندې نوی البته دیگر ائمه معتبرین په نظمانی هغه حدیث صحیح وی لکه ابن خزیمه ابن حبان امام حاکم وغیرہ دغه تصحیح کړي نو دغه قسم حیثیت مستقل دی البته پر رتبه کې مذکور اقسام نه بعد دی هغه اولیت لري او دا ثانیت بالعرض لري او د دې تقسیم فائدہ علامه سیوطی تصریح مطابق هغه وی تعارض په وخت ظاهری ځکه په دغه وخت کې مثلا متفق علیه غیر متفق علیه معنی دارنګ په صحیحینو کې چې حدیث غیر صحیحین من ترجیح ورکړي یو صحیحینو کې یو غیر صحیحین کې ترجیح ورکړي نو واضح دي چې دا خبره چې د حدیثو د ترجیح اصول زیات دي حافظ عراقی 110 وجوهات ترجیحات بیان کړي چې په هغه کې وجه ترجیح د صحیحین د حدیث غیر صحیح پر راجح کړي دا او چې هغه 102 نمبر ذکر کړي معلومه راشله چې ترجیح په بعد کې اپناو شوې دا خبره ځکه بعض حضرات چې د اول وهله کې استعمال کړي لیکن اتفاق د امت علی پاغه من لازم نه ابن صلاح وایي چې متفق علیه روایت اگر چې هغه ته وایي چې پاغه من شیخین متفق وي مگر د شیخین اتفاق د امت د اتفاق المستلزم دی ځکه چې امت په نظام دغه کتابونو تلقی بالقبول کړتا نو حاصل دا شو په اعتبار د صحت کې چې کله پوره امت په دغه دوه کتابونو باندې قبولیت وکړه گویا کې ټول امت تخریج کړ د احادیث او صحت هغه التزام او تسلیم حافظ ابن صلاح رحمت الله علیه د دې بیان متعلق سنور امور وضاحت او تنقیح کړي طلب دي باغې باندې ان شاء الله بعد کې بحث کو اوس دا بل کتاب راوړی